जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत सी अहम ख़बरें हैं जिन पर बात हो सकती है, लेकिन उसमें से चीदा चीदा कुछ ख़बरें आपके लिए निकाली हैं। आज का दिन बड़ा हैपनिंग डे है और सियासत भी बहुत सरगर्म है और अदालत भी बहुत सरगर्म है। दोनों तरफ मामलात बड़ी तेज़ी के साथ चल रहे हैं और ज़ाहिर है इलेक्शन का दौर आने वाला है और इलेक्शन का दौर जब आने वाला होता है, इसी तरह सियासी सरगर्मियाँ बढ़ना शुरू हो जाती हैं। जो अहम खबरें हमारे सामने आ रही हैं, एक तो पीटीआई वालों के लिए मुद्दतों के बाद एक बेहतर खबर ये है कि पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन होने जा रहा है और कोर कमेटी ने इमरान खान को बिला मुकाबला मुंतखब कर लिया। ये बड़ी खबर है। उन्हें पता चलना चाहिए पीटीआई के वर्कर्स को कि कोई पार्टी मौजूद है, कोई स्ट्रक्चर मौजूद है और उनको ज़ाहिर है इलेक्शन कमीशन ने, आपको याद है, उन्हें कहा था कि आप अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शन 20 दिनों के अंदर नहीं कराएंगे तो आपसे इंतखाबी निशान ले लिया जाएगा। तो फटाफट इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए जा रहे हैं। इस जुमे को 1 दिसंबर को इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो जाएंगे। इमरान खान जो है वो बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब हो गए, विच इज़ अ वेरी गुड न्यूज़ फॉर पीटीआई। अच्छा, दूसरी खबर जो पॉलिटिकल फ्रंट पर सरफेस कर रही है वो बनने वाले इत्तेहाद हैं। हर कोई नून लीग के साथ इत्तेहाद करना चाह रहा है। जेयूआई है तो वो मियाँ साहब की राह में आंखें बिछाए बैठे हैं, एमक्यूएम है तो वो भी राह में आंखें बिछाए बैठे हैं। अच्छा, फिर इसके साथ साथ बलूचिस्तान में बाप पार्टी तितर बितर हो गई, वो सारे नून लीग के साथ मिल गए। एएनपी के साथ भी नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मामला तय करें। साथ साथ अब जो आसिफ जरदारी ने बात की इमरान बिलावल के बाद, उससे लगता ये है कि पीपल्स पार्टी भी 2 फैक्शंस में तकसीम हो जाएगी और एक फैक्शन जो है वो इसका हिस्सा बन जाएगा। तीसरा जो है, ये जो 2 पार्टियां इमर्ज की हैं, जो ग्रुप्स इमर्ज की हैं तहरीक इंसाफ के बाद, एक आईपीपी इस्तेकाम पार्टी और दूसरा तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन परवेज़ खटक वाला। अच्छा, ये भी नून लीग के साथ इत्तेहाद बनाने की कोशिश कर रहे हैं और कोशिश ये कर रहे हैं कि इन्हें भी कुछ शेयर मिले। सवाल ये पैदा होता है कि जब सारी पार्टियां एक साइड पे हो जाएंगी, इकट्ठे मिलकर काम कर रहे होंगे, तो फिर मामलात कैसे चलेंगे? जमहूरियत में तो एक अपोजिशन होना बहुत लाजमी चीज़ है। वो अपोजिशन नहीं होगी तो फिर मामलात कैसे चलेंगे? फिर तो ये मुतनाज़ा हो जाएगी सारी। ये उसी तरह की पीडीएम टाइप की हुकूमत अगर बनाने की कोशिश की जा रही है तो ये कोई अच्छा शगुन नहीं है, क्योंकि पीडीएम टाइप की हुकूमत अल्टीमेटली उसका ज़िम्मेदार कोई भी नहीं होता। मतलब देखें, अब बिलावल भुट्टो क्या कह रहे हैं? बिलावल भुट्टो कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ में जो के दौर में जो महंगाई हुई, और हालांकि उन्हें एहसास ही नहीं है कि वो ख़ुद उस दौर में वज़ीर ख़ारजा थे और उनके 3-4 लोग 5 लोग मिनिस्टर्स थे, तो वो दौर उनका भी था। कोई किसी को ब्लेम कर ही नहीं सकता। सारे एक पेज पे हो जाएंगे तो डेमोक्रेसी किस तरह चलेगी? तहरीक इंसाफ अब बहुत मुश्किल में है, उसका तो कोई रिवाइवल नज़र नहीं हमें आ रहा। इसके ऊपर बात करेंगे कि पीडीएम टाइप की हुकूमत क्या पाकिस्तान को मसाइल से निकाल सकती है या नहीं। हम अगर पहले वाली बात पे जाएं, पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के हवाले से, तो वो आपको पता है पहले भी हुए थे एक दफ़ा, और वो तारीख़ के मुतनाज़ा तरीन इंट्रा पार्टी इलेक्शन थे। जस्टिस वजीहुद्दीन, आपको याद होगा, वो उनकी और जहांगीर तरीन की लड़ाई उसी बात पे हुई थी। अकबर एस बाबर भी इसी बात पे लड़ते हैं कि भाई हम जो है ना, ये जहांगीर तरीन ने पैसे देकर पार्टी में लोग मुंतखब कराए हैं। तो ये तहरीक इंसाफ के अंदर ये एबिलिटी है कि वो इस चीज़ को मुतनाज़ा कर सकती है। दूसरा, इमरान खान का बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब होना कोई बड़ी खबर नहीं है, इसलिए कि हर पार्टी में यही होता है। हमारे यहाँ यही शख्सियात की सियासत है ना। नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ कोई खड़ा हो सकता है पीएमएलएन में? सवाल ही नहीं पैदा होता। इस तरह आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो के ख़िलाफ़ कोई खड़ा हो सकता है पीपल्स पार्टी में? नहीं खड़ा हो सकता। जेयूआई में कोई मौलाना फजलुर रहमान के मुकाबले पे खड़ा हो सकता है? अगर वैसे इस तरह की चीज़ देखी जाए तो सबसे अच्छा स्ट्रक्चर जो है हमारे यहाँ जमात इस्लामी का है। वर्कर्स वोट देते हैं और वही फैसला करते हैं, तो वो स्ट्रक्चर बाकी पार्टियों में नहीं है। उसमें शख्सियत परस्ती बेइंतहा शिद्दत के साथ मौजूद है
اور وہی شخصیت پرستی لوگوں کو گمراہ بھی کرتی ہے، لوگوں کو ڈکٹیٹر بھی بناتی ہے۔ جمہوری پارٹیوں میں خود جمہوری روایات ہونی چاہیے، لیکن جہاں انٹرا پارٹی کا الیکشن کا مسئلہ آتا ہے، سارے وہ جمہوری روایات بھول جاتے ہیں۔ اب ہم تھوڑا سا بات کریں عدالت میں جو کچھ ہو رہا ہے۔ اس میں ظاہر ہے ایک تو سائفر والا کیس چل رہا ہے عمران خان صاحب کا، اس کے ساتھ ساتھ خاور مانیکا صاحب نے جو کیا، ایک درخواست دائر کی ہے عشا بی بی کے خلاف کے اور عمران خان کے خلاف کہ یہ نکاح عدت میں ہوا تھا، یہ نکاح غیر شرعی ہے۔ آج اس میں 2 گواہ آئے بھی ہیں، تو اس کا کیا ہے؟ اور تیسرا پرویز مشرف سنگین غداری کیس، اس میں بھی آج کچھ پیش رفت ہوئی ہے۔ جو چیف جسٹس صاحب کے اور سلمان صفدر صاحب کے مکالمے ہوئے ہیں، اس سے کچھ نہ کچھ یہ بات لگتی ہے۔ ظاہر ہے فائنل ججمنٹ تو فائنل ججمنٹ ہوتی ہے، آبزرویشنز پر ہم بات کر سکتے ہیں، ریمارکس پر بات کر سکتے ہیں کہ اس سے کہیں کہیں یہ لگتا ہے کہ جو جسٹس سیٹھ وقار کا فیصلہ تھا، اس کے ریوائیول کے امکانات نظر آ رہے ہیں۔ یہ اگر ہوا تو یہ بہت بڑا دھماکہ ہوگا، یہ قاضی فائز عیسیٰ کے لیے بھی بہت بڑا فیصلہ ہوگا۔ اور وہ جسٹس سیٹھ وقار کا فیصلہ آپ کو یاد ہے نا، انہوں نے کہا تھا کہ اگر پرویز مشرف کا انتقال بھی ہو جائے تو انہوں نے چونکہ آئین سے غداری کی ہے تو ان کی لاش کو قبر سے نکال کر ڈی چوک میں جگہ کا بھی تعین کیا، 3 دن تک لٹکایا جائے تاکہ کسی شخص کی جرت نہ ہو کہ وہ آئندہ آئین کو سبوتاژ کرے، آئین کے خلاف بات کرے۔ اچھا، یہ بہت خوفناک بات ہے، اور اس میں چونکہ جگہ کا بھی تعین ہے، دنوں کا بھی تعین ہے، اس میں کرامویل کی ایگزامپل بھی سامنے آ رہی ہے، تو وہ ساری سچویشن اگر اکٹھی ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر پاکستان بدل رہا ہے۔ لیکن ایسا بھی اچانک کوئی تبدیلی کا امکان نہیں ہے۔ اب دیکھیے جنرل باجوہ، جنرل فیض کو کورٹ میں پیش ہونا تھا، وہ پٹیشن ہی غائب ہو گئی، پٹیشن ہی غائب ہو گئی، وہ یعنی وہ لیٹر بھی نکل گئے، نوٹیفیکیشن بھی ہو گئے، پھر غائب، کوئی نہیں پوچھ رہا اس کے بارے میں، کوئی تفتیش نہیں کر رہا۔ تو شوکت عزیز صدیقی صاحب آپ اس کے بارے میں کیا کہہ چکے ہیں وہ آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو یہ اس وقت سنگین غداری کیس والا سلسلہ ہے۔ لیکن جو خاور مانیکا صاحب ہے، اس میں 2 وہ جو عدت والا نکاح کے حوالے سے 2 گواہان پیش ہوئے ہیں، ایک مفتی سعید اور دوسرا جو اون چودھری۔ اچھا، یہ دونوں اس کا پارٹ تھے اور دونوں اب یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے نکاح تو عدت میں ہوا تھا، اور یہ جو ہے نا اس کا چونکہ ہمارے ہاں اسلامی نظام ہے اور اسلامی قوانین کے مطابق ہم لوگ چلتے ہیں، تو اس کی وجہ سے یہ عمران خان کے لیے بہت خطرناک کیس ثابت ہوگا۔ ایک گواہ اس میں ابھی پیش نہیں ہوا، اس کا نام ہے محمد لطیف، جس کے بارے میں خاور مانیکا نے بتایا کہ بھائی یہ وہ گواہ ہے، یہ ہمارا نوکر ہے، اور جس نے عمران خان کو دھکے دے کے گھر سے نکالا تھا۔ وہ اب اس کیس میں گواہی دینے آئیں گے، تو وہ جب گواہی دینے آئیں گے، وہ جو بات کریں گے وہ تو بہت خطرناک ہوگی، عمران خان کے لیے بہت خطرناک ہوگی، تحریک انصاف کے لیے بہت مایوس کن ہوگی۔ یہ صورتحال اب کورٹ کے کیسز میں چلنا شروع ہو گئی ہے، اور خاور مانیکا اس کی دیکھیے ویسے تو اچھی بات نہیں ہے کہ کسی کی خانگی زندگی کے حوالے سے بات کرنا، ہم نے ہمیشہ یہی سیکھا ہے۔ لیکن اگر بھائی جو سابقہ خاتون اول ہیں، ان کے سابقہ شوہر خود ایک درخواست دے رہے ہیں، خود پاکستان کے ٹاپ چینل کے ٹاپ شو کے اندر 1 گھنٹے کا انٹرویو دے کے وہ سارے معاملات ڈسکس کر رہے ہیں، تو پھر میڈیا تو بات کرے گا۔ آپ میڈیا کو الزام نہیں دے سکتے، آپ خود قصوروار ہیں کہ آپ خود آ کر لوگوں کو پرووک کرتے ہیں اور لوگ اس پہ بات کرتے ہیں۔ لیکن اس کے اندر سے جو کچھ نکل رہا ہے نا، جس طرح کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، وہ نہ پاکستانی مزاج، پاکستانی سوچ، پاکستانی سماج سے بہت مختلف ہیں۔ وہ ہاجرہ پانیزائی کی کتاب بھی آپ دیکھ لیجئے، کیا اس کے اندر غلاظت بکھری ہوئی ہے، وہ تو مثلا بیان بھی نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ سیاست اور عدالت دونوں
بڑی تیزی سے آج کل سرگرم عمل ہیں، اور یہ الیکشن سے پہلے ہمیشہ ایسا ہوتا ہی ہے۔ دعا کیجئے کہ خیر خیریت سے الیکشن ہو جائیں 8 فروری کو، اور ایک منتخب عوام کی نمائندہ حکومت آ جائے، تاکہ پھر اس کے بعد ہم پاکستان کی بہتری کی طرف بڑھ سکیں، نیگیٹو خبروں سے ہمیں نجات مل سکے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔